बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम इंटरनेशनल लॉ का 15वां टॉपिक डिस्कस करेंगे, जो क्या है डिप्लोमेटिक इन्वॉइस, कौंसल्स एंड अदर रिप्रेजेंटेटिव्स। हम बैनुल अक़वामी कानून में इनको देखेंगे, इनके किरदार को देखेंगे, इनके जो हुकूक हैं उनको देखेंगे, इनकी ज़िम्मेदारियों को देखेंगे। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको इसका PDF जो है वो फॉर्मेट में फ़ाइल डाउनलोड लिंक मिल जाएगा। उसे डाउनलोड करके आप मज़ीद पढ़ सकते हैं, मज़ीद समझ सकते हैं। तो आज हम शुरू करते हैं कि डिप्लोमेटिक एनवॉयज़, कौंसल्स एंड अदर रिप्रेजेंटेटिव्स। तारुफ़ की बात करें तो सफारती, एलची, कौंसल और दीगर नुमाइंदे बैनुल अक़वामी ताल्लुकात में अहम किरदार अदा करते हैं। ये अफराद रियासतों के दरमियान बातचीत, मुज़ाकरात और ताउन को फ़रोग़ देने के लिए मुकर्रर किए जाते हैं। इनकी ज़िम्मेदारियाँ और इख्तियारात बैनुल अक़वामी कानून के तहत वाज़ेह तौर पर बयान किए गए हैं, जो कि रियासत की खुद मुख्तारी और आलमी अमन को बरकरार रखने में मदद देते हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं टाइप्स ऑफ डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव्स, यानी सफारती नुमाइंदों की किस्में। पहला है एम्बेसडर, दूसरा है कौंसल्स, तीसरा है परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव्स। ये नाम तो आपने सुने होंगे। हम शुरू करते हैं एम्बेसडर से। सफ़ीर एक मुल्क के आला तरीन नुमाइंदे होते हैं, जो कि दूसरी रियासत में अपनी हुकूमत की नुमाइंदगी करते हैं। इनकी ज़िम्मेदारियाँ ये होती हैं कि बैनुल अक़वामी मुज़ाकरात में शिरकत करना, अपनी हुकूमत की पॉलिसियों को पेश करना और दूसरे मुल्क के साथ दो तरफ़ा ताल्लुकात को मजबूत करना। इसकी मिसाल ये है कि किसी मुल्क का सफ़ीर अपने मुल्क की हुकूमत के मौक़िफ़ को बैनुल अक़वामी फ़ोरम्स पर पेश करता है और दो तरफ़ा मुआहदों पर मुज़ाकरात करता है। जैसे पाकिस्तान और इंडिया बेशक एक दूसरे के साथ शुरू से ताल्लुक़ अच्छे नहीं रहे, लेकिन आज भी पाकिस्तान और इंडिया के जो एम्बेसडर्स हैं वो एक दूसरे के मुल्कों में बैठे हैं और अपने जो मुज़ाकरात के मामलात को करते रहते हैं। ठीक है, अपने हुकूमत की पॉलिसियाँ वहाँ पर उनको आला जो है ना प्रायोरिटी पर रखते हैं। दूसरा है कौंसल। कौंसल किसी मुल्क की नुमाइंदगी करते हैं, ख़ास तौर पर तजारती और इक़्तिसादी अमूर में। ठीक है, इनकी ज़िम्मेदारियाँ ये होती हैं कि अपने शहरियों की हिफाजत करना और इनकी मदद करना, बैरून मुल्क में अपने शहरियों की हिफाजत करना और तजारती ताल्लुकात को फ़रोग़ देना। मिसाल ये है कि कौंसल अपने मुल्क के ताजरों के लिए कारोबारी मौक़ा की तलाश में मदद फ़राहम करता है दूसरी रियासत में और कानूनी मसाइल में रहनुमाई करता है। परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव यानी मुस्तक़िल नुमाइंदे की बात करें तो ये नुमाइंदे बैनुल अक़वामी तंजीमों में अपने मुल्क की नुमाइंदगी करते हैं, जैसे कि अक़वाम मुत्तहिदा में। ठीक है, या और आलमी इदारों में रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं। ठीक है, तो आप ये समझ लें कि ये परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं, ये बैनुल अक़वामी तंजीमों में होते हैं। इनकी ज़िम्मेदारियाँ ये होती हैं कि बैनुल अक़वामी मसाइल पर बहस व मुबाहिसा करना, अपने मुल्क की पॉलिसियों को बैनुल अक़वामी सतह पर पेश करना। मिसाल के तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा में किसी मुल्क का मुस्तक़िल नुमाइंदा आलमी मसाइल पर अपने मुल्क के मौक़िफ़ की वज़ाहत करता है, यानी वो ये बताता है कि पाकिस्तान इन मसाइल पर क्या सोचता है। जैसे आप क्लाइमेट चेंज की बात करें तो पाकिस्तान उससे टॉप 10 में है, जो मोस्ट इफेक्टिव कंट्रीज़ हैं। तो पाकिस्तान वहाँ पे अपने परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव के ज़रिए वहाँ पर ये बताता है कि पाकिस्तान को इस पर क्या, पाकिस्तान के क्लाइमेट चेंज पर क्या पाकिस्तान के रिजर्वेशंस हैं, पाकिस्तान क्या किरदार अदा कर रहा है, क्या किरदार अदा कर सकता है और पाकिस्तान को इसमें पूरी दुनिया से क्या हेल्प चाहिए। तो अब हम बात करते हैं लीगल फ्रेमवर्क गवर्निंग डिप्लोमेटिक रिलेशंस, यानी सफारती ताल्लुकात को मुनज़्ज़म करने वाला कानूनी ढांचा जो है। इसमें सबसे पहली जो हमारे पास है वो वेना कन्वेंशन ऑन डिप्लोमेटिक रिलेशंस है, यानी वेनस कन्वेंशन बराए सफारती ताल्लुकात। ठीक है, ये कन्वेंशन 1961 में मंजूर किया गया और सफारती नुमाइंदों के हकूक़, ज़िम्मेदारियों और तहफ़्फ़ुज़ात को मुनज़्ज़म करता है, ये वाला जो कन्वेंशन है। और ये कन्वेंशन इसकी अहमियत ये है कि ये कन्वेंशन ये यकीनी बनाता है कि आलमी नुमाइंदों को दीगर रियासतों की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाए और इन्हें कानूनी हैसियत हासिल हो। दूसरा जो है वो है वेना कन्वेंशन ऑन काउंसलर रिलेशंस, यानी वेनस कन्वेंशन बराए काउंसलर ताल्लुकात। ये कन्वेंशन 1963 में मंजूर हुआ और काउंसलों के हकूक़ और ज़िम्मेदारियों को बयान करता है। इसकी अहमियत यह है कि ये कन्वेंशन काउंसलों को अपने शहरियों की हिफाजत और मदद फ़राहम करने के हवाले से एक वाज़ेह कानूनी फ्रेमवर्क फ़राहम करता है। अब हम एक अहम नुक्ते की तरफ जाते हैं, द इम्पोर्टेंस ऑफ डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव्स। ठीक है, सफारती नुमाइंदों की अहमियत। इनकी अहमियत क्या है? पहला नुक्ता है प्रमोटिंग पीस एंड सिक्योरिटी, अमन व सलामती को फ़रोग़ देना,
سب سے ان کی جو امپورٹنس ہے ڈپلومیٹک ریپرزینٹیٹیو کی، وہ امن و سلامتی کو فروغ دیتے ہیں، بین الاقوامی تعلقات میں اسے برقرار رکھنے میں کردار ادا کرتے ہیں۔ اس کی اہمیت یہ ہے کہ نمائندے تنازعات کے حل کے لیے مذاکرات کا آغاز کرتے ہیں اور دوسرے ممالک کے ساتھ دوستانہ تعلقات کو فروغ دیتے ہیں۔ دوسرا ہے فیسیلیٹیٹنگ ٹریڈ اینڈ اکنامک کوآپریشن، ٹھیک ہے، یعنی امپورٹنس آف ڈپلومیٹک ریپرزینٹیٹیوز میں دوسرا ہے فیسیلیٹیٹنگ ٹریڈ اینڈ اکنامک کوآپریشن، یعنی تجارت اور اقتصادی تعاون کو آسان بنانے میں یہ کردار ادا کرتے ہیں۔ کونسل اور دیگر نمائندے اقتصادی تعلقات کو فروغ دیتے ہیں اور تجارتی مواقع فراہم کرتے ہیں۔ ان کی اہمیت یہ ہے کہ یہ نمائندے اقتصادی ترقی کے لیے اہم ہیں، کیونکہ وہ بین الاقوامی مارکیٹ میں اپنے ملک کے مفادات کی حفاظت کرتے ہیں۔ تیسرا ہے کلچرل ایکسچینج، ثقافتی تبادلہ۔ سفارتی نمائندے ثقافتی روابط کو فروغ دیتے ہیں اور عوامی سفارتکاری کے ذریعے اپنے ملک کی ثقافت کو دوسرے ممالک میں متعارف کرواتے ہیں۔ اس کی اہمیت یہ ہے کہ یہ ثقافتی تبادلے عالمی تفہیم اور احترام کو بڑھاتے ہیں اور دنیا میں امن لانے کا باعث بنتے ہیں، جو کہ بین الاقوامی تعلقات میں اہم ہے۔ اب اگر ہم اس کی کنکلوژن دیکھیں تو سفارتی، ایلچی، کونسل اور دیگر نمائندے بین الاقوامی تعلقات کے بنیادی عناصر ہیں، جو کہ ریاست کے درمیان روابط کو فروغ دیتے ہیں اور عالمی سطح پر امن و سلامتی کی ضمانت دیتے ہیں۔ ان کی ذمہ داریوں اور اختیارات کا فہم ضروری ہے۔ یہ خاص طور پہ CSS کے طلباء کے لیے یہ ساری چیزیں بڑی اہم ہیں، خاص طور پر قانون، خارجہ پالیسی اور بین الاقوامی تعلقات کے سوالات بھی CSS میں پوچھے جاتے ہیں۔ تو یہ ٹاپک بہت اہم ہے۔ تھینک یو فار واچنگ، اسٹے بلیسڈ، اللہ حافظ۔ لیکن میں اس کو ایک بار ریویو کر دیتا ہوں تاکہ کچھ لوگوں کے کمنٹس میں دیکھ رہا تھا کچھ چیزیں ان کو کلیئر نہیں ہوئی، تو میں اب 1 منٹ کے اندر آپ کو ریویو کر دیتا ہوں۔ ہمارا جو ٹاپک تھا وہ تھا ڈپلومیٹک انوائس، کونسلز اینڈ ادر ریپرزینٹیٹیوز۔ تو اس کے اندر ہم نے دیکھا کہ یہ سفارتی، ایلچی، کونسل اور دیگر نمائندے بین الاقوامی تعلقات میں کیا کردار ادا کرتے ہیں، ان کی ذمہ داریاں اور اختیارات کیا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان کی کتنی قسمیں ہیں۔ قسموں کی بات کریں تو پہلی ایمبیسڈر ہے، ٹھیک ہے، دوسرا کونسل ہے، تیسرا پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو ہے، ٹھیک ہے۔ جو ایمبیسڈر ہیں یہ ہر دوسری اسٹیٹ میں اپنی ایمبیسی کے ذریعے اپنا ایمبیسڈر وہاں رکھتی ہے، جس سے کافی حد تک ان ملکوں کے آپس میں مسائل جو ہیں وہ حل ہو جاتے ہیں بات چیت سے۔ دوسرا کونسل ہے، کونسل جو ہے وہ خاص طور پہ تجارت اور اقتصادی معاملات کو دیکھتا ہے۔ تیسرا پرماننٹ ریپرزینٹیٹیوز ہیں، جو کہ خاص طور پہ عالمی تنظیموں میں ہوتے ہیں، جیسے اقوام متحدہ میں پاکستان کے جو ہیں وہ ایک مستقل نمائندے ہیں، ٹھیک ہے۔ پہلے میڈم لودھی تھیں، اس وقت محمد اکرم صاحب ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ پاکستان کے مسائل کو اقوام متحدہ میں رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، جنرل اسمبلی میں یا جہاں بھی انہیں موقع ملتا ہے بین الاقوامی مسائل پر بحث و مباحثہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، پاکستان کا موقف آگے رکھتے ہیں۔ تو پھر ہم نے دیکھا تھا لیگل فریم ورک گورننگ ڈپلومیٹک ریلیشنز، یعنی سفارتی تعلقات کو منظم کرنے والا قانونی ڈھانچہ۔ اس میں پہلا تھا وینا کنونشن آن ڈپلومیٹک ریلیشنز، جو کہ 1961 میں بنا تھا، ٹھیک ہے۔ سفارتی نمائندوں کے حقوق، ذمہ داریوں اور تحفظات کو منظم کرتا ہے۔ دوسرا تھا وینا کنونشن آن کونسلر ریلیشنز، یہ 1963 میں منظور ہوا تھا، اور اس میں کونسلز کے حقوق اور ذمہ داریوں کی بات کی گئی ہے، اور یہ بیسیکلی دوسرے ملک میں اپنے شہریوں کی کاروباری اور بنیادی حقوق کی جو ہے نا تحفظ کے لیے یہ کام کرتا ہے۔ امپورٹنس ہم نے پھر دیکھی تھی ڈپلومیٹک ریپرزینٹیٹیوز کی، تو اس کا کام پیس اینڈ سیکیورٹی پروموٹ کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، فیسیلیٹیٹ کرنا ہوتا ہے ٹریڈ اینڈ اکنامک کوآپریشن کو، ٹھیک ہے، پھر کلچرل ایکسچینج کرنا ہوتا ہے دوسری اسٹیٹس کے ساتھ۔ تو یہی سارا ٹاپک تھا جو بھی ہم نے ڈسکس کیا اس میں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔